अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहाँ से वबासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। पाकिस्तान की अदलिया यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गुज़िश्ता कुछ अरसे से ये बहस चल रही है कि गुज़िश्ता जो जुडिशल हिस्ट्री में जिस तरह से फ़ौजी मार्शल लॉ को वैलिडेट किया गया, उनकी तौसीक़ की गई, उसके ऊपर जवाबदेही होनी चाहिए, माफ़ी मांगनी चाहिए। इस पे बहुत सारी डिस्कशन हो रही है। मुख्तलिफ़ केसेस में ये बात की जाती रही कि अदलिया को भी खुद एहतसाबी के तौर के ऊपर खुद एहतसाबी का मुज़ाहरा करते हुए या अगर हम कहें कि अपनी माजी की गलतियों को मानते हुए पब्लिकली हमें इस बात को एक्सेप्ट करना चाहिए कि हमने भी उन मार्शल लॉ की तौसीक़ की है, उन मार्शल लॉ को वैलिडेट किया है। एक केस जो जनरल मुशर्रफ मरहूम उनकी वफ़ात के बाद अब जो उनकी अपील है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसको सुन रही है। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतर मिनल्ला पर मुश्तमिल 4 रुकनी बेंच इस केस पर समाअत कर रहा है। और इस केस की समाअत के दौरान एक मरतबा फिर ये बात कही गई है कि अदलिया ने माजी में जो कुछ किया उसको पब्लिकली तस्लीम करना चाहिए और उसको एक्सेप्ट करना चाहिए कि हमने यहाँ यहाँ पे गलतियाँ की हैं और वो तमाम जजेस भी अकाउंटेबल हैं, काबिल एहतसाब हैं। तो थोड़ा सा आपको अहवाल बताते हैं एग्जैक्टली क्या क्या अहम ऑब्जर्वेशन दी गई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से क्या कहा गया, जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से क्या कहा गया। तो हुआ कुछ यूँ कि इस समाअत के दौरान जो सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे अहम ऑब्जर्वेशन थी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की, उन्होंने ये कहा कि कमराए अदालत में मार्शल लॉ को जायज़ करार देने वाली जजेस की तस्वीर क्यों आवेज़ा हैं। आप अगर सुप्रीम कोर्ट का बेंच 1 जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की कोर्ट कहलाता है, अगर आप उसमें इंटर हों, दाखिल हों, तो उसकी दाएं और बाएं जानिब पूरी दीवार के ऊपर यूं राउंड में तस्वीर लगी हुई हैं सुप्रीम कोर्ट के माजी के मुंसिफों की। और उसमें वो तस्वीर भी शामिल हैं, वो तस्वीर भी लटकी हुई नज़र आ रही हैं हमें, जिन्होंने माजी में मार्शल लॉ को वैलिडेट किया। चाहे वो नसीम हसन शाह जैसे लोग हों, मौलवी तमीज़ुद्दीन या पीसीओ के तहत ओथ लेने वाले, वो सारे वो जो दीवार है वो पूरी भरी हुई है। तो उसी की तरफ इशारा था चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का। उन्होंने कहा कि जजेस की जो तस्वीर हैं, ये मार्शल लॉ को जायज़ करार देने वाले जजेस की तस्वीर क्यों आवेज़ा हैं। हमें अपनी नस्लों को गलत और सही का बताना चाहिए, हमें गलतियों का इदराक करना चाहिए। कुछ नहीं कर सकते तो माफ़ी तो मांग सकते हैं। फिर उसके बाद चीफ जस्टिस ने जब ये केस का आगाज़ हुआ तो एडवोकेट हामिद खान ने कहा कि 2019 में हाई कोर्ट में इख्तियारी समाअत ना होने के बावजूद जो है वो समाअत की और स्पेशल कोर्ट को जो है वो कलादम करार दे दिया। और फिर उसके साथ साथ दरख्वास्त गुजार वकला, जवाब दहिंदगान, हुकूमत और अदालती मावनीन सब एक पेज पे थे। चीफ जस्टिस ने पूछा कि उस वक्त हुकूमत किसकी थी, तो उस वक्त जवाब दिया गया कि हुकूमत तो जनाब उस वक्त पीटीआई की थी। तो इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि किसी सियासी हुकूमत की ऐसी क्या सियासी मजबूरी हो सकती है वो आइन शिकने की मुखालफत भी ना करे। जस्टिस मंसूर अली शाह ने फिर यहाँ पे कहा, उन्होंने कहा कि हामिद खान साहब, आपने कहा सब एक पेज पर थे, पेज क्या था, यानी हुकूमत ख्वाह कोई भी हो, सफ़ा तो हमेशा एक ही होता है। फिर उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह ने यह सवाल भी उठाया कि अगर अदालत परवेज़ मुशर्रफ की सज़ा का फ़ैसला बरकरार रखे तो उसका पेंशन समेत दीगर मराहत और अवार्ड जो हैं उन पर इसका क्या असर होगा। आर्मी एक्ट इस हवाले से क्या कहता है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने फिर यहाँ पे एक ऑब्जर्वेशन दी। उन्होंने ये कहा कि जब गासिब ताकत में होता है, ताकतवर होता है, तो उस पर कुछ नहीं कहा जाता, कुछ नहीं बोला जाता। जब गासिब कमज़ोर हो जाए तो फिर हम आसमा जिलानी केस में सब कुछ कह देते हैं। बतौर अदलिया हमें भी अपनी गलतियाँ तस्लीम करनी चाहिए। और फिर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि कमराए अदालत में मार्शल लॉ को वैलिडेट करने वाले जजेस की तस्वीर क्यों आवेज़ा हैं।
ہم اپنی نسلوں کو غلط اور ہمیں اپنی نسلوں کو غلط اور صحیح کا بتانا چاہیے، ہمیں غلطیوں کا ادراک کرنا چاہیے، کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم معافی تو مانگ سکتے ہیں۔ وفاق کی جانب سے ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان نے کورٹ کے سوال پہ بتایا کہ وہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپورٹ نہیں کرتے، بلکہ اس فیصلے میں جس سپریم کورٹ فیصلے پر انحصار کیا گیا وہ بھی اس فیصلے کے برعکس ہے، اور پھر جناب اس کو کیس کی سماعت جو ہے وہ 10 جنوری تک ملتوی کر دی گئی۔ تو اب یہ پہلا کیس نہیں ہے جس میں ماضی کے مارشل لاؤں کے حوالے دیے گئے ہوں۔ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ الیکشنز کیس میں عطر من اللہ صاحب نے بھی ایک ایڈیشنل نوٹ لکھا اور انہوں نے پوری جوڈیشل ہسٹری، یعنی پاکستان بننے سے لے کر اب تک کب کب مارشل لاء لگا، کیا کیا ہوتا رہا، پوری ہسٹری اس میں لکھ دی۔ جسٹس کارلینیس نے کیا کیا، دولاب پٹیل نے کیا کیا، نسیم حسن شاہ نے کیا کیا، 12 اکتوبر 1999 کو کیا ہوا، جو پہلا مارشل لاء تھا مولوی تمیز الدین کیس، پوری ہسٹری انہوں نے بیان تو کر دی ہے۔ لیکن اب کچھ تاریخ ایسی بھی ہے جو اس وقت لکھی جا رہی ہے۔ اب دیکھیں آنے والے 10 سالوں میں اس تاریخ کو کیسے دیکھا جائے گا۔ مثال کے طور پہ تاریخ پھر اس سوال کا بھی جواب ڈھونڈے گی کہ جب 2 صوبائی اسمبلیوں کو قبل از وقت تحلیل کیا گیا، یعنی پنجاب اور خیبر پختونخوا کی صوبائی اسمبلیوں کو، تو اس وقت انتخابات کے کیسز متعلقہ ہائی کورٹس میں زیر سماعت تھے، تو اسکت نوٹس لینے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ کیا ان اسکت نوٹسز سے الیکشنز ڈیلے ہوا؟ اصل ڈیلے کے جو ذمہ داران ہیں کیا وہ ماضی کے چیف جسٹس ہیں یا موجودہ کا بھی اس میں کوئی کردار ہے؟ اور پھر جو اس حوالے سے عدم اعتماد کے حوالے سے اگر ہم بات کریں، جیسے میں نے جسٹس عطر من اللہ صاحب کا کہا کہ انہوں نے پوری جوڈیشل ہسٹری بیان کی ہے اپنے اس نوٹ میں کہ کب کب کیا کیا ہوتا رہا، تو ہو سکتا ہے آنے والے 8-10 سالوں بعد ہمیں یہ بھی پتہ لگے کہ وہ عدم اعتماد کی تحریک کی رات جو اچانک اسلام آباد ہائی کورٹ کھلی تھی، وہ کیوں کھلی تھی، کون سی ایسی درخواست تھی جس کے اوپر سماعت ہونے جا رہی تھی یا ہونا تھی، یا ایگزیکٹلی کیا ہوا کیا تھا، یہ بھی تاریخ ہو سکتا ہے۔ ہمیں جو ہے وہ اس کے اوپر ڈیبیٹ ہو رہی ہو، اس وقت بھی کہا جا رہا ہو کہ ہمیں اپنے بچوں کو جو ہے وہ درست تاریخ بتانی چاہیے، درست ہسٹری دینی چاہیے، اور پھر جو اس وقت فنڈامنٹل رائٹس کے حوالے سے بہت زیادہ آوازیں اٹھائی جا رہی ہیں، اس کو بھی ظاہراً تاریخ لکھے گی۔ لیکن یہ بات بالکل درست ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی کہ کم از کم ہمیں اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنا چاہیے، اور جو ماضی میں ہوا اس کے اوپر اور کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم پشیمانی کی جا سکتی ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔